कराची और सिंध में इन बारिशों के नए स्पेल की वजह से एक दफा फिर हम देखते हैं कि लोकल बॉडी इलेक्शंस डिले हुए हैं। दूसरी तरफ हमने आपको कल ये भी खबर दी थी कि नादरा और एनटीसी के तवस्सुत से एक डिजिटल सेंसस का पायलट प्रोजेक्ट चल रहा है, जो कि तकरीबन 417 मुख्तलिफ सेंसस ब्लॉक्स में हो रहा है। इसमें तकरीबन 73 मुख्तलिफ तहसील्स इन्वॉल्व हैं। हमारे साथ इस वक्त मौजूद है कवर मोहम्मद दिलशाद साहब। आइए उनसे इस हवाले से गुफ्तगू करते हैं कि लोकल बॉडी इलेक्शंस और ये जो कार्रवाई चल रही है डिजिटल सेंसस की, इसके पायलट प्रोजेक्ट्स, ताकि मर्दमशुमारी में अगर कहीं कोई कबाहत है, कोई लिस्ट की चीजें इस वक्त उनको अपडेट करना है, तो ये कैसे आगे बढ़ेगा। अस्सलाम वालेकुम दिलशाद साहब। वालेकुम सलाम सर, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ मौजूद होने के लिए। मुझे बताइए, एक दफा फिर हम देख रहे हैं कि सिल्क के बल्दियाती इंतखाबात मुलतवी हो गए हैं और इसके हवाले से अब जमात इस्लामी कह रही है कि उन्होंने धरना देना है। थोड़ी देर में हमारे पास हाफिज नईम साहब भी मौजूद होंगे, लेकिन क्या मुमकिन होता है इस तरह की जो वेदर कंडीशंस हैं और दूसरे मामलात हैं उसके दौरान भी इंतखाबात करवाना? सबसे पहले मैं आपकी सलाह के बारे में एक चंद लम्हे आपका टाइम देना चाहता हूँ। हमारी इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के जो पार्लियामेंटेरियन के जो असासे जो हैं, उनका जो रिकॉर्ड मौजूद है, उसमें आप यकीन जानें कि तकरीबन हर पार्लियामेंटेरियन के पास 50 करोड़ से लेकर 30 अरब रुपए तक के उनके असासे डिक्लेयर किए हुए हैं। लेकिन उन्होंने जो सैलाब जो आ गया है, तो गरीबों के लिए उन्होंने अपने उस अरबों रुपए में से कोई हिस्सा गरीबों को नहीं दिया गया। इसी तरह जो हमारी जो हुकूमत में है या पोजीशन के जो बड़े बड़े अरबपति लोग हैं, इन्होंने भी उसमें हिस्सा नहीं डाला। तो गरीबों की तनख्वाहें जो है, जो क्लर्कों की तनख्वाहें, उसमें से माइनस करके 2 दिन की तनख्वाहें जो है वो जब्त की जा रही है। बहरहाल अफसोस की बात है कि हमारी पार्लियामेंटेरियन ने इस सैलाब ददगान के लिए कोई अपना माली हिस्सा वेरी अनफॉर्चुनेट एंड थैंक यू फॉर पॉइंटिंग दैट आउट सर। आपने बिल्कुल सही बात की है कि जब हम बैरून मुल्क और दूसरे ममालिक से, एक तरह से ओवरसीज पाकिस्तानियों से हम मदद की उम्मीद करते हैं, तो पहले तो हमें अपने खजानों के मुंह खोलने चाहिए जो लोगों ने जमा किया और इसी मुल्क से जमा किया है। बहरहाल जी, कमिंग टू द अपकमिंग इलेक्शंस, इस पे क्या कहेंगे दिलशाद साहब? इसमें सबसे बड़ी अहम बात है, मुझे अफसोस से कहना पड़ता है, जब कराची के हालात आप इतने दर्दनाक दिखा रही हैं, वहशतनाक दिखा रहे हैं, सैलाब दबदा हो गया, तमाम पोलिंग स्टेशनों में है वो पानी दाखिल हो गया है, तमाम पोलिंग स्टेशन जो है महफूज नहीं रहे, तो इन हालात में इलेक्शन कमीशन ने अपनी मशावरत के तहत मुलतवी कर दी 1 महीने के लिए। तो हमारी अपोजिशन जमातें, खासतौर जमात इस्लामी, किस बात का धरना दे रही है? वहाँ तो पोलिंग स्टेशन पर खड़े होने की जगह नहीं है, वहाँ तो पानी भर चुका है। तो अब आप 15 दिन या 20 दिन, महीना अगर एक्सटेंड भी हो जाए, तो इलेक्शन कमीशन से मामलत करे, क्रिटिसाइज करना, धरना देना, ये तो उनकी जो है पॉलिसी समझ नहीं आई। क्या पानी में खड़े होकर लोग वोट कास्ट करते जाएंगे? इस हालात को देखते हुए भी ग्राउंड रियलिटी देखनी चाहिए। तो वोटरों को भी तसव्वुर के लिए इलेक्शन कमीशन ने ये दिया है कि 1 महीना एक्सटेंड कर दिया है। तो ये बहरहाल इस पर तो लोकल गवर्नमेंट की तरफ से तो हम ये कहेंगे कि इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान का फैसला दुरुस्त है, हालात और मौसमियात को देखते हुए। अब आइए, आपने जो फरमाया, बड़ा अहम सवाल आपने किया है डिजिटल सेंसस के बारे में जी। इसके बारे में यह है कि अब ये इमरान खान साहब जो हैं वो बार बार मुतालबा कर रहे हैं कि मैं इस्लामाबाद को काल दूंगा, पूरा इस्लामाबाद सीज करके रख दूंगा, आप हमें इलेक्शन की तारीख दें। तो इलेक्शन की तारीख कैसे दें? जो वजीर आजम थे पाकिस्तान के, वो तो उन्होंने मुश्तरका मफादात कौंसिल पर दस्तखत किए हैं कि जनाब हमने 31 दिसंबर तक डिजिटल मर्दमशुमारी करानी है, और जिसके बाद इलेक्शन कमीशन जो है उस डिजिटल मर्दमशुमारी के बाद जो आईन के आर्टिकल 51 की रिक्वायरमेंट है, इसके बाद हमने मार्च अप्रैल तक आपकी हल्का बंदी हो जाएगी और इलेक्शन जो है वो नवंबर 2023 में हो जाएगी। ये तो दस्तखत किए हैं एज ए वजीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान ने। उसी मुश्तरका मफादात कौंसिल को सामने रखते हुए हुकूमत पाकिस्तान जो मौजूदा हुकूमत है, इन्होंने वो सेंसस के लिए बाकायदा उस पर काम पायलट प्रोजेक्ट भी शुरू कर दिया है। नादरा भी साथ खड़ा हो गया, इलेक्शन कमीशन ने भी अपने तमाम कमर साहब, इस पर थोड़ी सी वजाहत कीजिएगा। मुझे ये बताइए कि क्या ये रियलिटी है, ये मशावरत, ये सिग्नेचर जो आपने कहा कि एक तरह से मुआहदा हुआ था, इस पे कंसेंसस थी, इस वक्त ईवीपीज यानी इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन्स, ईवीएम्स पिक्चर्स में नहीं थी? यानी उस वक्त तो कहा जा रहा था अगर ये डिजिटल सेंसस होता है तो तैयारी इस नहज की हो रही थी, इस हवाले से हो रही थी कि इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन्स को लाया जाएगा, लेकिन वो तो रद्द कर दिया गया है। क्या उसके बावजूद भी आप समझते हैं कि इसी टाइमलाइन को और इसी प्रोसेस को फॉलो किया जाना चाहिए? नहीं, जिसमें जो बड़ी बदकिस्मती हुई है हमारी
سیاسی جماعتوں میں اور الیکشن کمیشن پاکستان کے ساتھ تناؤ ہو گیا سابقہ حکومت کا، جناب محترم عمران خان صاحب کا، تو وہ ساری چیزیں ایسی ہوئی بدقسمتی سے مس ہینڈلنگ ہو گئی. سب سے بہترین سسٹم ہے الیکٹرانک ووٹنگ مشین. جی تمام شکوک و شبہات خدشات دور ہو سکتے تھے، لیکن وہ سال 1.5 سال ضائع ہو گیا. بالکل درست بیان ہے. ان دنوں صدر مملکت سے ملاقات ہوئی تھی، انہوں نے بھی کہا تھا شاہ صاحب یہ 4 مہینے میں یہ فیصلہ نہ ہو سکا تو ہم یہ 2023 میں الیکٹرانک ووٹنگ مشین پر عمل درآمد نہیں کرا سکے. لیکن بہرحال بعد میں اعتماد کی تحریک آ گئی، حکومت ختم ہو گئی، یہ سارے معاملات جو ہے وہ الیکٹرانک ووٹنگ مشین کا تو چیپٹر کلوز ہو گیا. لیکن سب سے بڑی اہم بات ہے کہ اوورسیز پاکستانیوں کے لیے اگر آپ ان کو انٹرنیٹ کے ذریعے بیٹنگ کرنے دے سکے، اس پر بھی الیکشن کمیشن پاکستان نے تحفظات کا اظہار کیا تھا. غیر ملکی کمپنیوں نے جو حکومت پاکستان یعنی عمران خان گورنمنٹ، انہوں نے جو انکوائری کروائی، انویسٹیگیشن کرائی، تو انہوں نے بھی یہ کہا کہ پاکستان میں موجودہ سازگار حالات نہیں ہیں کہ آپ انٹرنیٹ بیٹنگ کر سکے اوورسیز پاکستان. حکومت پاکستان کی رپورٹ ہے جس کے چیئرمین حمید اللہ صاحب تھے، اس وقت اب بھی منسٹر ہے، اس وقت کوئی منسٹر تھے، تو انہوں نے یہ شبلی فراز صاحب منسٹر تھے سائنس ٹیکنالوجی. سر سسٹمک اور آپریشنل مسائل تو تھے، لیکن وہی بات کہ اگر یہ سسٹم اور کنسنسس کے ساتھ پولیٹیکل مشاورت کے ساتھ اگر یہ بڑھتا تو یہ ناممکنات میں بھی سے نہیں تھی. آپ نے جس طرح خود واضح کیا کہ الیکٹرانک ووٹنگ مشین تمام ابہام کو دور کرتا ہے، الیکشن پروسیس میں ٹرانسپیرنسی لے کے آتا ہے، اور دنیا کے تمام ممالک یعنی اس دور جدید میں آلریڈی اس طرف پہنچ چکے ہیں. سر ایک آخری سوال آپ سے کرتی چلوں کہ اگر یہ الیکٹرانک ووٹنگ مشین والا فارمولا ہم اپنا پاتے اور اس پروسیس کو ہم ڈیو ڈیلیجنس کے ساتھ پورا کرتے، تو جو اس وقت ہمیں تخمینہ دیا گیا ہے الیکشن کمیشن کی طرف سے کہ تقریباً 48 ارب کے الیکشنز ہوں گے، کیا اس اماؤنٹ میں کمی آتی، زیادتی آتی، ان دا لانگ رن کیا ہوتا؟ نہیں یہ تو ٹھیک ہے، یہ تو انہوں نے جینوئن 48 ارب روپے کا جو تخمینہ دیا ہے نیکسٹ جنرل الیکشن کے لیے. لیکن اگر ہم الیکٹرانک ووٹنگ مشین کی طرف جاتے تو اس کا تو تھا اسٹیمیٹ وہ 2.5 خرب تھا، یعنی 2.5 خرب پاکستان کا آدھا بجٹ. تو وہ بھی اس میں بھی شیورٹی نہیں کری تھی. جب الیکشن کمیشن نے اس وقت کے پرائم منسٹر جناب عمران خان صاحب کو یہ رپورٹ پیش کی کہ ہماری 10-12 تفاضات دور فرما دے، تو تفاضات دور کرنے کی بجائے ان کے منسٹر نے یہ کہا کہ ہم الیکشن کمیشن کو آگ لگا دیں گے، تو وہ اس سے لڑائی جھگڑے پیدا ہو گئی، ایک کانفرنٹیشن کی فضا پیدا ہوئی. لیکن اب ایک پورا کا پورا سسٹم اس وقت کوشش کر رہا ہے ان دا ویک آف دس پولیٹیکل انسرٹنٹی کہ کسی طرح تمام سیاسی قوتوں کو اور اداروں کو ایک پیج پہ لایا جائے. بہت بہت شکریہ قمر محمد دلشاد صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. الیکشن کمیشن کا جو ورژن ہے، جو ان کا موقف ہے، اس کو سامنے رکھ رہے تھے. ایک چھوٹا سا بریک لیتے جی، ایک دفعہ پھر چلیں گے، اس کے بعد رخ کریں گے بلوچستان کا، جہاں سیلاب اور بارشوں کی تباہکاریاں جاری اور ساری ہیں. پورا ملک، تمام عوام کیونکہ ہمارے دکھ سانجے ہیں، ہماری تکلیفیں سانجے اس وقت متحرک ہیں. ذرا بات کریں گے امدادی کارروائیوں کی، اور خاص طور پہ یہاں پہ ذکر کریں گے وہاب بگٹی کا، جن کی امیجز نے میرے خیال میں سبھی کے دلوں کو تڑپا دیا اور ان تک امداد پہنچی ہے. ان سے ہم نے باقاعدہ گفتگو بھی کی ہے، وہ آپ کے سامنے رکھیں گے ایک چھوٹے سے بریک کے بعد.